औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम मुरक्कबात पढ़ रहे थे। मुरक्कबात यानी कि अभी हम लफ्ज को जोड़ रहे हैं, दो और तीन अल्फाजों में डाल रहे हैं। तो ये फ्रेजेस जिसको फ्रेज बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर सेंटेंस बनेगा हमारा। तो मुरक्कब के बाब में हमने पढ़ा था, कल हमने जो पढ़ा था उसमें था मुरक्कब इशारी। इशारा के साथ जो है जो इस्म आता है उससे मुरक्कब इशारी बनता है। और आज हम पढ़ने जा रहे हैं मुरक्कब अत्फी और मुरक्कब जारी। दो किस्म के मुरक्कब पढ़ेंगे जो बड़े छोटे से हैं। वैसे तो आसान है, लेकिन चलो अगर उर्दू में ज्यादा लिखा होता है तो हम जरा वो पढ़ लेते हैं। पहले ये तीन लाइनें पढ़े जरा। मुरक्कब अत्फी क्या होता है? ये वो मुरक्कब होता है जिसमें दो अस्मा को यानी दो इसमों को एक या जायद हरूफ अतफ से मिलकर बनाया जाता है, जोड़ा जाता है। दो इसम होंगे, उसके दरमियान एक हरफ अतफ होगा। हरफ अतफ, अभी मैं हरूफ दिखाता हूं कि कौन से हरूफ अतफ वाले होते हैं। तो ये आतफ मिला के उसको जो है ना वो एक मुरक्कब बना देते हैं। तो इसको मुरक्कब अतफी कहते हैं। आसान सी बात। जैसे मिसाल के देखेंगे आपको पता लग जाएगा। जाहिलुन व आलिमुन, बताएं दो इसम कौन से हैं और हरफ अतफ कौन सा है? वाव हरफे जाहिल और अतफ है आलिम सर। में इस समय हम है। शाबाश, बस इतनी सी बात है। जाहिल और आलिम इसम हो गए और वो हरफ अतफ हो गया। वो तो सबको पता लग गया। ये देखो आखिरी देखो, हसन व कबीह। हसन और कबीह, अच्छा और बुरा। ठीक है। अब आओ जो है ना, आओ ये हरफ अतफ है, बाकी दो इसम हो गए, सिफात हो गई। ठीक है। तो ये है मुरक्कब अतफी। बस समझ आ गई आपको? इसमें से कोई बात तो नहीं है ना? आसान सी जी। बात ही है। ठीक है। ये देखो मैं यहां से भी आपको एक दफा दोबारा दिखा देता हूँ। हम सिर्फ मुरक्कब को समझना चाहते हैं, ठीक है। ज़हन पे ज्यादा ना बिठाया करें। हुरूफ अतफ एक लफ्ज मुरक्कब या जुमले को दूसरे से मिलाते हैं। देखा आपने? एक लफ्ज को दूसरे लफ्ज से या मुरक्कब को मुरक्कब से या जुमले को जुमले से मिलाते हैं। हुरूफ अतफ हुरूफ अतफ होते हैं। दो कलिमात जो एक ही मुआमले से ताल्लुक रखते हों और उनके दरमियान हर्फ अतफ मौजूद हो, मुरक्कब अतफी कहलाता है। ठीक हो गया। तीन, अगर इस उस मुरक्कब में बात मुकम्मल नहीं होती तो ये मुरक्कब नाकिस होता है। और हम मुरक्कब नाकिस ही पढ़ रहे हैं। पहला लफ्ज जो होता है उसको मातूफ कहते हैं, और दूसरे और हरफ अतफ के बाद जो आएगा ना उसको मातूफ इलेह कहेंगे। बस ये लफ्ज़ में याद रखना है, मातूफ और मातूफ इलेह। मुरक्कब अतफी अगर मारिफा हो तो जुमले का मुब्तदा और नकरा हो तो जुमले की खबर बनता है। इसको हमने याद रखना है। और ये हम फिर दोबारा इसको पढ़ेंगे। ये हुरूफ अतफ जरा देख लें, एक नजर देख लें। ये है हुरूफ अतफ, 9 है कुल। वाव, फा, औ, सुम्मा, अम, इम्मा, बल, लाकिन, हत्ता। ये जुमलों में आपको दिखाई देते हैं, कुरान मजीद में बहुत ज्यादा आते हैं। तो ये इनके माने भी आप देख लें, इन सब के माने आते हैं ना। वाव का मतलब होता है और, या फिर वो देखो एक वाव का मतलब होता है और, ये होता है हरफ अतफ। ठीक है, याद रखें। और एक वाव आता है कसम के लिए, वल्लाहि, वल असरी, वत्तीनी, वो कसम का है। वो इसका ताल्लुक इससे नहीं है। ठीक है। वो का मतलब होगा और, बस आपने वो वाला वो अतफ समझना है। फिर इसके बाद है फा। इसका माना पस लिखा हुआ है, लेकिन इसका माना पर, फिर भी है। फिर और तो भी है इसका माना। आओ, आओ का मतलब होता है या। ठीक है। ये या ये या तो हो ये या ये, हाँ, ये या वो, ये भी ठीक है। सुम्मा फिर, अम या, इम्मा या, बल बल्कि, लाकिन लेकिन, हत्ता यहां तक के। तो ये अल्फाज हैं। देखो इधर मिसालें भी देख लें जरा। अरदुन व समाउन, जमीन और आसमान। अल जन्नतु वल मगफिरा, अल जन्नतु वन नार भी हो सकता था यहाँ। कुन तुम अमवातन, तुम सारे मुर्दा थे। फा अहयाकुम, तो तुम्हें जिंदा कर दिया। देखा आपने ना, जुमले को मिला रहा है। सुम्मा फिर, युमीतुकुम, तुम्हें मारता है, मारेगा। देख रहे हैं आप, ये दोनों हरफ अतफ आ गए। फा भी आ गया, सुम्मा भी आ गया। ठीक है। साहिरुन औ मजनून, यहाँ औ की मिसाल देख लें। अरबाबुन मुतफर्रिकूना, क्या बहुत सारे रब, बिखरे हुए रब, खैरुन बेहतर है, अम या अल्लाहुल वाहिदुल कहार, या फिर एक अल्लाह गालिब आने वाला। अम देखो, अम की वजह से जोड़ा गया है।
बल हुवा शर्रुल लकुम, बल्कि वो तो तुम्हारे लिए शर है। शरिबतुल माआ ला अल असीर, ला असीरन, मैंने पानी पिया है, जूस नहीं। ये ला जो है ना, इसको भी कहते हैं कि इसको भी शामिल रखे हरूफे अतफ में। मातन्नासु हत्तल अंबिया, लोग चले गए, वफात पा गए हैं, हत्ता के अंबिया कराम भी। हत्ता यहाँ पर जो है हरफ अतफ के तौर पे आया हुआ है। ज़हबतु वलाकिन रजअतु, मैं चला गया था लेकिन वापस आ गया हूँ। अब देखो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ इसमें से, ये कुछ हरूफ है, 9 हरूफ हैं जो के आते हैं और जुमले को मिलाते हैं या लफ्जों को मिलाते हैं या मुरक्कबात को मिलाते हैं। बस इसको मुरक्कबे कहते हैं, मुरक्कबे अतफी कहते हैं, मुरक्कबे अतफी। यहाँ से मैं आगे चलता हूँ, जरा आपको ये है 120 नंबर की। ये देखें, अब आप जरा दोबारा तवज्जो चाहूंगा आपकी। ये देखो, पिछले सबक में हमने हुरूफ जर से मुतल्लिक पढ़ा था, चलो वो हम पढ़ते हैं अभी। इस सबक में हम हुरूफ अतफ को पढ़ते हैं। हुरूफ अतफ को देख ले, यहाँ पे जरा तरतीब से लिखा हुआ है। माँ, माँ का मतलब होता है नहीं, किया, जो, कौन, कौन सा, ये कितना मुख्तलिफ चीजों में मुख्तलिफ इसका मतलब आता है। हमने इसके 3 मानी पढ़े थे ना। माँ का मतलब होता है क्या, मसमुक। माँ का दूसरा माना होता था नफिया, जैसे माँ जहबा, वो नहीं गया। और तीसरा हमने पढ़ा था माँ का मतलब जो, माँ उनजिला इलैका, जो कुछ नाजिल किया गया है आपकी तरफ। तो ये 3 मानी कम से कम याद रखें। माँ के मुतअद्दिद मानी है, दुरुस्त माना का तयन तो सियाक और सबाक से होता है। ये हैरत या खुशी के इजहार के लिए आता है, जैसे माँ अतयब के, तुम कितनी खूबसूरत, तुम कितने अच्छे हो, तुम कितनी खूबसूरत हो। हाँ जी। एक मिनट मैं बताता हूँ, जरा सवाल जमा करके रखिए। ला, ला आता है नहीं के लिए, नहीं और ना के लिए। ला जुमले को मनफी मफहूम में ले जाता है। अगर ये सवाल के माने में हो तो फिर नहीं का माना जाता है, लेकिन ला को याद रखें, ला, ला का माना नहीं होता है। अभी मैंने मिसाल आपको दी थी कि मैंने पानी पिया है, जूस नहीं, उसमें भी ला शामिल है। अच्छा, इसके बाद आता है वाव। वो 2 तरह के होते हैं, एक वाव कसमिया होता है और दूसरा मजरूर जर वाला। तो जिसको आखिर, जिसके आखिर में जेर होती है ना, ये देखें, लिखा हुआ है वाव अल्फाज या जुमलों को मिलाने का काम देता है। ये वाव कसमिया से मुख्तलिफ होता है, ज़हन में रखें। अगर वाव के बाद हर वाले लफ्ज पर जेर हो तो ये कसम के मानी होते हैं, वल्लाहि, बिल्लाहि, हाँ? वो तीन वल असरी, वरना और के माना होगा। बस ये पहचान बता दी आपको कि वाव के बाद अगर अगले वाले इसम पे जेर हो तो समझ जाओ कि यार ये तो मजरूर, जर मजरूर वाला है। लेकिन अगर ना हो तो समझो ये हरफ अतफ है। अच्छा, कह रहे हैं कि जदीद अरबी में ना कोमा लगाते हैं वाव की जगह पर। लेकिन पहले अरबी में ना हम पढ़ते हैं तो हम ऐसे पढ़ते हैं, इन दी, मेरे पास है, अल किताबो वल कलमो वल उस्ताजो वल मकतबो, ऐसे वो के साथ हम कोमा लगाते थे। अब कह रहे नहीं भाई कोमा लगाया करें, वो भी आता है। फा का मतलब होता है पस, तो, सुम्मा, औ, इम्मा, अम, लाकिन, बल, लम। ये कुछ हरूफ हैं, आप इसको देख लें एक दफा। और इसी से इसके बाद जो होता है, जो भी लफ्ज आता है वो हमारा क्या होता है, ये कभी को कभी जुमलों को बनता है, हर मुरक्कब अतफी होगा। इसको आपने तलाश करना है, लेकिन इसको छोड़ दें, हरूफ अतफी को तलाश करना छोड़ दें। आप ये करें, ये देखें 122 नंबर। ये देखो क्या बता रहा हूँ आपको, सुन ले गौर से कि ये प्रोग्राम है, कुरान एक अरबी प्रोग्राम है, किताब है, ठीक है, कोर्स वाला। उसका लेवल 2 है। ये आपने याद रखना है कि 2 वाला है, ठीक है। 2 वाला देख के उसका जो है ना 122 नंबर पेज आपने पढ़ना है उसको ना, ये देखो ये वही हल करने वाला है। तो अब इसको अंदाजा भी, आपको अंदाजा भी हो जाएगा, ये अल्फाज भी आपकी नजर से गुजर जाएंगे। 3 पेजेस हैं छोटे छोटे, ये आपके 10 मिनट में हो जाएगा, 5 मिनट में हो जाएगा, मुश्किल नहीं है। आप बैठे बस, 20 मिनट तो है ना आपके पास मेरे, फिर काम करें और उसके बाद छोड़ दें अगर ज्यादा हुआ तो। सर ये जो 20 मिनट वाला मजाक है ना, ये बड़ा अच्छा मजाक है। नहीं नहीं, सही कह रहा हूँ, अब छोड़ दिया, छोड़ दिया करें जी। ना पड़े आगे, आगे ना पड़े, खैर है, आगे ना पड़े, बस उतना काफी होगा, जितना भी आपने कर लिया मुझे मंजूर होगा कि आपने 20 मिनट में कितना किया, हम देख लेंगे कि 20 मिनट में हाँ, कितना। सुबह मैं पागल हो गई हूँ, वो होमवर्क, वो पूरी सूरह बकरा 2.5 सिपारों की, क्या उसमें 30वां सिपारा भी ढूंढ के टोटल के कुछ गलती है, अल्फाज मिले हैं वो जो उसमें आपने हल्की सी होमवर्क गलती है, दिया था। हल्की सी गलती। हाँ हाँ, वो इशारी वाले तो जरा कम ही है।
وہ آسان ہے. میں تو میرا تو دماغ ہی گھوم گیا. میں آج غلطی سے جلدی اٹھ گئی اور 8 بجے سے لے کے اور 12 بجے تک وہی کام ہو رہا تھا میرا. لیکن آپ دیکھو نا، دیکھو اس میں ایک غلطی ہے، باقی سب لڑکیوں کو بتا رہا ہوں، سب کو بتا رہا ہوں. عائشہ ایک غلطی کرتی ہے کیا، کہ یہ سیم ڈے میں ہوم ورک نہیں دیکھتی، دوبارہ ریویژن نہیں کرتی. سیم ڈے میں یہ ریویژن کرے نا تو اس کو یاد رہ جائے گا اور بڑا فائدہ دے گا. لیکن یہ نہیں کرتی. اب میں کیا کروں اس کے ساتھ؟ سر آپ نے ہوم ورک چیک کیا؟ نہیں کرتے ہیں نا. ذرا کریں نا پلیز، مجھے ڈاؤٹس ہیں کچھ اس میں. اچھا جی، اچھا یہ دیکھیں نا، یہ اب یہ آپ نے کرنا ہے، ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالی. یہ آپ نے یاد رکھنا ہے انشاءاللہ. یہ آسان ہے، بہت آسان ہے، ڈونٹ وری ہو جائے. آسان آسان ہے. اچھا جی دوسرا، دوسرا پڑھوں. دوسرا ایک مرکب جاری ہے، ذرا اس کو پڑھ لیتے ہیں یار، آسان ہے، بہت آسان ہے. پڑھ لوں نا. سر ایک سب ایک میں سے سوال کر آسان ہے. سکتی ہوں ابھی، آپ کنٹینیو کریں گے؟ یہ دیکھو مرکب جاری ہے، وہ 3 لائنیں ہیں صرف. سر میری بات سنیں. جی جی میں جی. ایک سوال ہے میرا، مرکب عاطفی میں. ہاں پلیز پلیز پلیز. سر وہ آپ جب ابھی اگزامپلس پڑھا رہے تھے کہ اس کے اندر ایک ہی جملے میں 3 لکھے ہوئے ہیں نا، مطلب آؤ بھی لکھا، پھر ثم کے بعد دوبارہ وہ جوائن کر رہے ہیں نا شاباش لفظ کو. شاباش، ٹھیک ہے بالکل صحیح ہے. تو سر اس کے اندر ہمیں معطوف اور معطوف الیہ، ہم پھر اس میں سے کیسے نکالیں گے؟ پہلا والا تو معطوف ہے، تو باقی دونوں ہی معطوف الیہ کہلائیں گے ہاں اچھا یا دیکھو ایک ہم کیا کر، دیکھو ابھی ہم کیا کر رہے ہیں، ابھی ہم فریزز بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے، آپ نے جو شارٹ اس کے ساتھ جو لگا ہوا ہے نا، اس کے ساتھ اس کا مرکب بنا دینا ہے. ٹھیک ہے نا، اس کو چھوڑ دے، جملے کو چھوڑ دیں آپ، چونکہ ابھی تک ہم نے جملہ نہیں پڑھا ہوا. ابھی ایک اور سوال بھی آیا تھا کہ مبتدا اور خبر کا بھی سوال آیا تھا کہ مبتدا تو پہلے ہونا چاہیے، تو آخر میں کیسے آ گیا؟ ہو جاتا ہے ایسے. جملہ ابھی ہمیں پڑھا ہی نہیں ہے. جملہ ہم نے، جملے میں ہم پڑھیں گے کہ اچھا. خبر پہلے بھی آ سکتی ہے، مبتدا بعد میں بھی آ سکتا ہے. یہ چیزیں ہم پڑھیں گے ابھی. ٹھیک ہے، تو آپ جملے کی طرف نہ دیکھیں. یہ مثالیں ویسے میں دے دی ہیں، لیکن یہاں یہ مثالیں لکھی ہوئی ہیں نا، آپ کو اس سے اندازہ ہو جائے گا آپ کو. ٹھیک ہے، آپ صرف دیکھو میں کیا کہہ رہا ہوں آپ کو، مجھے جو چیز چاہیے، آپ حروف عطف کو پہچان لیں بس، کہ یہ حروف عطف ہیں اور اس طرح ہوتے ہیں، بس اس کے بعد ہم دیکھ لیں گے. جی صاحبہ. سر وہ میں چاہ رہی تھی آپ ہوم ورک چیک کریں، کیونکہ مجھے تھوڑا سا ڈاؤٹ ہے جو مبتدا خبر ہے نا، اس میں ہاں سم ٹائمز لگتا ہے کہ اشارے کے ساتھ خبر نہیں ہے. مطلب سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ خبر ہاں، بنتی تو ہے وہ یا نہیں جملہ بنتی. آپ جملہ تلاش کر رہی ہے نا، اس وجہ سے نا جملہ تلاش نہ کرو نا، آپ صرف اس کے ساتھ ہی دیکھو. سر آپ نے مرکب اشاری کہا تھا نا، تو اسی لیے ہر بندے نے الگ الگ کیا ہوا ہے، تو مجھے وہ وہ کہتے ہیں نا. کنفیوژن اچھا ہو رہی آپ ہے. دیکھو مجھے پھر روک رہے ہیں حروف جار پڑھنے سے، مرکب تو جاری. سر آپ نہ پڑھائیں نا، پہلے وہ دیکھ لیں. یہ تو بہت آسان ہے یار، اس کو دیکھ لو. دیکھو 3 لائنیں ہیں، اس کو پڑھ لو یار، میں نکل اچھا جاتا ہوں اس ٹھیک سے. ہے. یہ فریزز پڑھ لو تاکہ کل ہم آسان سی چیز اور چیز پڑھ لیں نا. ایک چیز پڑھ لو بس. اچھا ٹھیک. دیکھو مرکب جاری کیا ہوتا ہے، جن کو اچھا آپ سب کو کیا وہ حروف جار کے والا مرکب یاد ہے، وہ شعر یاد ہے سب کو کہ نہیں؟ باؤ تاؤ کاف لام والا. نہیں نہیں، وہ میں پرانی سے پوچھ رہا ہوں، ثنا سے پوچھ رہا ہوں، میں نازیہ سے پوچھ رہا ہوں. نازیہ ثنا بتاؤ ذرا. انم، حرمین، نا تو آئی نہیں. سر آپ نے یاد کیا کون سے نا؟ والے؟ باؤ تاؤ کافو لام والا. ابھی تو دماغ کے کسی حصے میں نہیں آ رہا سر، پتہ نہیں. کسی کو یاد ہے؟ کسی کو یاد ہے؟ سر حرمین یاد نہیں ہے، لیکن مجھے مطلب دماغ میں ہے. دماغ میں ہے وہ. یہ دیکھو یار، نازیہ کو یاد ہے؟ نازیہ کو، آمنہ، نہیں سر، میں نے بتایا کہ میرے دماغ کے کسی حصے میں ایسی کوئی چیز ابھی نہیں. آمنہ سے پوچھتا ہوں، آمنہ سے. آمنہ کو یاد ہے؟ نہیں دیکھو نا سر، ابھی. مجھے نہیں پتا. دیکھو اگر آپ ایسے کریں گے نا کہ آپ آج کا کام، جس نے بھی آج ہوم ورک نہیں کیا ہوا، تو وہ کیا سمجھتا ہے کہ اس کو یہ چیزیں یاد رہ جائیں گی. تو وہ آپ کو کچھ تو ہونا چاہیے نا، کچھ نہ کچھ آنا چاہیے آپ کو. ٹھیک ہے، آتا تو اچھا تھا آپ کے لیے. ٹھیک ہے، لیکن کوئی مسئلہ نہیں، چلو دیکھ لیتے ہیں. ابھی دوبارہ دیکھتے ہیں. وہ ہم نے وہ کتنی دفعہ پڑھا ہم نے، لیکن ایک دفعہ پھر پڑھ رہے ہیں. مرکب جاری، حروف جر یا جارا. دیکھو عربی میں کچھ حروف ایسے ہوتے ہیں، پہلی بار سمجھا رہا ہوں میں. عربی میں کچھ ایسے حروف ہوتے ہیں جو اسم سے پہلے آتے ہیں اور اس اسم کو حالت جر میں لے جاتے ہیں، جر دے دیتے ہیں. جر کا مطلب ہوتا ہے گھسیٹتے ہیں، یعنی اس کے آخر میں زیر آتی ہے، اکثر میں زیر آتی ہے. جیسے باللہ، للہ، من الشیطان، آپ دیکھ رہے ہیں نا، اللہ. یہ سارے حروف جو ہیں حروف جر ہیں. یہ کل 17 ہیں، 17. اس میں سے قرآن مجید میں 11 آئے ہوئے ہیں جو ابھی آپ کے ساتھ میں شیئر کرنے والا ہوں. تو یہ کیا کرتے ہیں، یہ حروف 11 حروف قرآن مجید میں یہ آتے ہیں، اور اس کے بعد جو بھی نام ہوتا ہے نا، اس کو اسم ہوتا ہے، اس کو آگے زیر لگا دیتے ہیں. ابھی دکھاتا ہوں میں آپ کو کہ کیسے ہوتے ہیں. تو یہ مرکب جاری بن جاتا ہے، اس سے حروف جر اور اسم مل کے مرکب جاری بناتے ہیں، جو کہ ادھورا مرکب ہوتا ہے، ادھورا جملہ ہوتا ہے. مرکب تو پورا ہوتا ہے، جملہ ادھورا ہوتا ہے.
मुरक्कब जारी, जिस मुरक्कब में हुरूफ जर में से कोई हर्फ आ जाए उसे मुरक्कब जारी कहते हैं। फार्मूला देख लें अहबाब, हर्फ जर होगा और साथ में इसमें मजरूर होगा, मुरक्कब जारी बन जाएगा इससे। जार और मजरूर क्या है? मुरक्कब जारी के पहले हिस्से को जार कहते हैं और दूसरे को मजरूर कहते हैं, मजरूर। ये देखें जरा अहबाब, कुरान मजीद में इस्तेमाल होने वाले हुरूफ जार 11 हैं। बा ज़ेर बे, इसके 15 मतलब होते हैं, लेकिन उर्दू में कितने? से, साथ, विद, में, का, को, बदला, बेसबब। इसकी वजह से ये बे इसलिए आता है, ठीक है। बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम के साथ। ये आप देख रहे हैं ना, ये बे ज़ेर बे आई है तो इसमें कर दिया इसको, ये असल में इसमो था, इसमें कर दिया, बिस्मे, ये बे ने किया। तल्लाहि, ये देखो ता ज़बर ता है, ये कसम के लिए आती है, तल्लाहि, ये अल्लाह ही कर दिया, अल्लाह होता, अल्लाह ही कर दिया, इस ता ने कर दिया। काफ ज़बर का, इसका मतलब होता है एज, जैसे के, मसलन, मुशाबे मानिन तरह, कल जन्नती, जन्नत की तरह। आप देख रहे हैं काफ ज़बर का ने जन्नती कर दिया है, जेर लगा दिया आखिर में। लाम ज़िरली को देखें जरा, लाम ज़िरली का मतलब होता है के लिए, के लिए, लिल्लाही, अल्लाह के लिए, ये देखो लिल्लाही कर दिया। वल असरी, वो ज़बर वाह, कसम, वो जो कसम के लिए आता है ना, वो कसम के लिए जो आता है वो जार वाला होता है, तो वल असरी। फिर है मिन, मिनल अर्दी, मिनस समाई, आसमान से, देखो समाई कर दिया। फिल अर्दी, जमीन में। अन अलीयन, अली से रिवायत है तो अन अलीयन कर दिया, देखो आपने अन ने किया है। अला, अलल कुर्सी, ये, अला रसूलिल्लाह, ये सब अला जो होता है ये भी हरफ जर है। हत्ता, हत्ता मतलई अल फज्र, देखा आपने, हत्तल मगरिब, ये इसने हत्ता ने किया। इला को देख ले, इलल शम्सी, इलल मस्जिद, ये है सारा हरूफ जार, 11 हरूफ जार हैं। आपने इसको एक दफा देख लें, अगर वो शेर, अगर आपको, मैं आपके ग्रुप में ना एक पीडीएफ है, वो जो हमारा हरूफ जर के बारे में तफसीली था, वो आपके साथ शेयर करने वाला हूं, आप उसको देखिएगा, आपको ये पुरानी चीजें याद आ जाएंगी इंशाल्लाह, ठीक है। लेकिन हमने मुरक्कबे जारी बनाना है। देखो यहाँ देखो जरा, हाज, ओ ये नहीं, ये कहाँ चला गया यार, ये है लिन्निसाई कल कमरे वल असरी मिनल बैती अलस समाई इलल मस्जिदी तल्लाहि, ये सारे हुरूफे जार हैं। ये अपने कुरान मजीद में इंशाल्लाह ताला जाके देखने हैं, ये बहुत आसान है, आपको मिल जाएगा, फौरन मिल जाएगा आपको। मुरक्कब जारी बना देखना है आपने कुरान मजीद में अहबाब। और दूसरी चीज देखनी है अपना, क्या चीज थी वो, उसको कहते हैं मुरक्कब अतफी, वो आपने तलाश करके देना है इंशाल्लाह ताला हमें। और ये बहुत आसान है, कोई मुश्किल नहीं है इंशाल्लाह। अच्छा, अब मैं अगर 3 मिनट रह गए हैं तो, नहीं 7 मिनट है मेरे पास, तो मैं आपकी तरफ जा रहा हूँ और आपकी ये सब कुछ ठीक हो जाएगा। और ज्यादा नहीं देखना, परेशान नहीं होना। ये क्या है जी, हाजल बैत, इसमें क्या है, ये ठीक है ना, ये सही है, हाजल बैत ठीक है, हाजल बैती ठीक है, बिल्कुल ठीक है। ये मुरक्कब इशारी है, इसमें कुछ नहीं करना। हाजल बलद मुरक्कब जारी है, मुरक्कब सॉरी इशारी है। जालिकल फौजुल कबीर मुरक्कब इशारी है। हाजा यौमुल फस्ल, ये मुरक्कब इशारी है। आपको इस किस पे डाउट था आशा? सर आगे उधर जो बाकियों ने किया हुआ है और मेरा एक दो लफ्ज उसमें आगे जाके जो शायद आपका है वो बताओ, मैंने और भी किया हुआ है होमवर्क। किधर है ये, इसमें कौन सा डाउट था आपका, बताओ ना। ये तो मुझे कंफर्म है, कौन सा कंफर्म नहीं है? ये वो कंफर्म, पीछे भी किया हुआ है काम। ये सारे मुरक्कब जारी हैं, ठीक है, बस परेशान ना हो इस हवाले से। अच्छा, इसको मैं देखूं जरा, आपने 2-3 दफा जगह भेजता है ना। अच्छा, जालिकल किताब, ये तो ठीक है। उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम, इसके साथ देखो ये क्या है, उलाइका अगर इशारा हुआ है, इसके साथ क्यों नहीं आ रहा, आगे इसम क्यों नहीं आ रहा? देखो ये क्या क्या होता है, आगे पूरा जुमला है जो कि इसके लिए क्या बनेगा, मुशारुन इले बन जाएगा। बात समझ रहे हैं आप? तो आप उसको छोड़ दे फिलहाल, बस आपने देख लिया उसको तो बस काफी है, कोई परेशानी की बात नहीं है, बस ठीक है। ये उलाइकल मुफलिहून, ये भी मुशारुन इलैह इसका मुफलिहून ही है, तो असल परेशान में ना सर हो। आपने ये कहा था ना कि जब जो मुरक्कब इशारी है उसकी ये पहचान है कि उसके जो इशारा जिसके किया जा रहा है यानी मुशारुल अलैह जो है
وہ الف لام سے شروع ہونا چاہیے. دیکھو الف یہ لام پہچان تھی نا. دیکھو ہم نے الف لام، شاباش، دیکھو اچھی بات کی آپ نے. الف لام ہم نے اس سینس میں پڑھا تھا ہم نے کہ اس کو میں معرفہ کی قسم بتانا چاہ رہا تھا آپ کو، ٹھیک ہے، معرفہ کی قسم. تو آپ نے وہی کہا تھا نا نکالنے کے لیے. ہاں وہ معرفہ تھا نا. دیکھو اب ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، خیر اگر وہ نہیں نکالا یہ نکالا یہ بھی ٹھیک ہے نا. ہم نے معرفہ کی قسمیں پڑھی تھی. اب آپ دیکھو ذرا ایک منٹ، آپ سب کو پتا ہے نا کہ معرفہ کی اقسام ہوتی ہیں نا، سب کی قسمیں تھی نا. اور ہم نے یہ پڑھا تھا کہ معرفہ وہ کیا ہونا چاہیے، وہ انہوں نے لکھ دیا تھا معرف باللام ہونا چاہیے، وہ معرفہ ہونا چاہیے، وہ ہو گیا بس آپ کا آ گیا ہے، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس کی قسمیں ہوتی ہیں، مضاف الیہ بھی کبھی آ سکتا ہے، مرکب اضافی بھی آ سکتا ہے، پورا جملہ بھی آ سکتا ہے جو کہ کچھ نہ کچھ بن جاتا ہے اور وہ اس کے لیے مشار الیہ بن جاتا ہے. تو اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، آپ کے لیے کوئی پریشانی نہیں ہے اس اسٹیج پہ آ کے، جس سے پانچواں دن ہے، چھٹا دن ہے ہمارا، تو کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. آپ کو یہ اس چکر میں کیا ہوا، اس چکر میں آپ کو کم سے کم جو اشارے ہیں وہ تو آپ کو کلیئر ہو گئے ہیں نا، اتنا بھی کافی ہے ہمارے لیے. یہ بار بار آیا کرے گا انشاءاللہ، پھر ہم جا کے جب اور پڑھیں گے نا، مزید پڑھیں گے تو پیچھے آئیں گے تو آپ کو سوال ہی نہیں رہے گا آپ کا انشاءاللہ تعالیٰ، کچھ نہیں رہے گا آپ کا. ایزی رہیں، بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، بس آپ ایزی رہیں، بالکل صحیح ہے لکھا ہوا ہے. اولئک اصحاب النار، وہ بالکل ٹھیک ہے یہ دونوں. اب دیکھو یہ اصحاب النار کو دیکھ لیں تو یہ مرکب اضافی بن رہا ہے، یہ کہ نار والے، یہی وہی تو ہے، وہی لوگ آگ والے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ دونوں مل کے نا اس کے لیے مشار الیہ بن رہا ہے. تو ٹھیک ہے بس رہنے دو. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك بأنهم بغیر الحق ذلك بما عصوا. بس ٹھیک ہے، کوئی بس پریشانی کی بات نہیں. آپ کہہ رہے ہیں کیوں ایسا ہو رہا ہے، بس ایسے ہو رہا ہے تو بس ایسے جانے دو. لیکن آپ نے تلاش کر دیا نا حروف جاری کو، یہ حروف اشارہ کو، تو اشاری. ہاں اشارہ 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 تلاش کیا آپ نے، شاباش. یہ میرا تھا نا پیچھے. یہ کذالک یحیی، کذالک الگ سے ایک لفظ ہے باپ لڑکی. کذالک کا معنی کیا ہوتا ہے، اسی طرح، اسی طرح، کذالک اسی طرح. اس کو الگ رکھو، اس سے الگ رکھو، اس کو الگ رکھو. ذالک الکتاب، یہ ٹھیک ہے، اس کو لے کے چلو. ہاذہ الشجرۃ، یہ ٹھیک ہے، جی یہ میرا ہے. یہ ٹھیک ہے. تلک الرسل، ٹھیک ہے. اولئک اصحاب النار، ہاذہ اللہ، تلک حدود اللہ، ٹھیک ہے. بس یہ بالکل صحیح لکھا آپ نے. یہ عائشہ نے بھی سما ذرا موٹا موٹا کر کے لکھو یار، اچھے قلم سے لکھو نا. یہ اس لڑکی نے کیا ہے، سنا نے کیا ہے. یہ ہے فلولا فضل اللہ، کیا ہے بعد ذالکا. اچھا ٹھیک ہے، یہ ذالکا اس سے مرکب جاری نہیں بن رہا. یہاں مرکب جاری کہاں بنے گا، نہیں بن رہا نا مرکب جاری. ضروری تو نہیں آپ کو مرکب جاری ساتھ آپ کو جو نا ہر اشارے کے ساتھ آپ کو مرکب جاری ملے، ضروری نہیں ہے. یہ آپ کی بات بھی صحیح تھی کہ اولئک اصحاب الجنت، ضروری نہیں ہے کہ آپ کو مرکب جاری ہی بنے ہر اشارے کے ساتھ، یہ بھی ایک پرابلم تو ہے. اس لڑکی نے یہ کون سے پارے سے لیا، سورہ بقرہ سے لیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، الیا خزی ذالک منکم، ٹھیک ہے، ذالک منکم بس ٹھیک ہے، ذالک منکم بھی ٹھیک ہے. اولئک الذین، اچھا یہ الذین جو ہے نا، الذی اور الذین کو بھی فی الحال اس کو چھوڑے رکھے. یہ الذین یہ آپ نے کل بتایا بھی تھا کہ نہیں یہ کرنا. فیملی ہے، ہاں یہ فیملی ہے، یہ الگ سے فیملی ہے. اس کو ہم الگ سے بھی ڈسکس کریں گے 2-3 لائنوں میں انشاءاللہ تعالی. لیکن یہ ٹھیک ہے، بس آپ کو مل گیا. یہ کذالک کا اس کو نکال دے درمیان سے. یہ نازیہ نے بھی کیا ہے، تو نازیہ کا چکر یہ ہے کہ یہ ہے اشارہ ہاں یہ اس نے وہ ہوم ورک کو ساتھ شیئر کر دیا، اس نے مہربانی کی ہے نازیہ نے. اور نازیہ کا اور کچھ نہیں ہے نا، تو یہ اس نے شاباش، اس نے بس یہ دے دیا تو اور کہا یہ لے لیں آپ. یہ ہم نے لے لیا، کر لیا، کر لیا. سر مجھے یہ 4 ہی ملے تھے جو صحیح سے سمجھ آئے تھے، کیونکہ میں ال لگا کے ڈھونڈ رہی تھی، مجھے لگا مورف اچھا کیا، باللام ہو نہیں نہیں ٹھیک گیا. ہے، مورب اللہ میں ہونا چاہیے، بالکل آپ نے صحیح کہا. آپ اسی چکر میں میرے صرف 7-8 پورے سورہ بقرہ میں سے کوئی نکلے. مسئلہ نہیں، مجھے بالکل ٹھیک ہے لڑکی، بہت شکریہ. دیکھو ہمیں قرآن میں غوطہ زن ہونا ہے. ٹھیک ہے، تو کبھی ہمیں کچھ ملے گا، کچھ نہیں ملے گا، یہ ہماری اپنی جو ہے نا قسمت ہوگی. پریشان نہ ہو آپ، ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے. بس جتنا ہم نے کر لیا ہے اتنا ٹھیک ہے. مہپارا جان نے بھی کیا ہے. مہپارا جان آج ہمیں دھوکہ دے گئی، بیچ راستے میں چھوڑ دیا. اولئک ذالک الکتاب اولئک الذین، اچھا ٹھیک ہے، یہ ہے حاذ الذی رزقنا، لگتا ہے اسی میں صرف کھانے ہیں. اس میں دیکھ رہا ہوں میں، لیکن اس میں مجھے جو ہے نا مرکب جاری ایسے مل جائے نا کھلا کھلا. یہ حاذہ الشجرہ، ٹھیک ہے، ہاں اولائی ان کو تم صادقین، اولئک اصحاب النار. بس ٹھیک ہے. لڑکیاں یہ اصل سے پہلے مہپارا نے کیا تھا کل، کیا نہیں اس سے پہلے ہی لڑکیوں نے کیا تھا. یہ آمنہ نے فوراً کر دیا تھا. سر میں نے سب سے پہلے ہاں آمنہ نے کیا تھا، اس کے بعد میں نے کیا فوراً، تھا. بالکل آپ نے زبردست کیا تھا، آپ نے بالکل اچھا کیا.
یہ آپ نے بہت ٹھیک کیا. ھذا الذی رزقنا بہذا تو مسألہ. ٹھیک ہے نا، پہلے والا آمنہ نے کیا، آخری والا میں نے، تو بریکٹ کمپلیٹ ہو گئی. نہیں صحیح ہے. نہیں آپ نہیں میں نہیں، یہ کلاس آپ کی تو ہے، آپ سی آر ہیں اور وہ پتہ نہیں سی آر کے بعد کیا ہوتا ہے، پروکٹر ہے ہماری. ما حولہ، یہ ما حولہ کیوں لکھا ہے یار؟ ما حولہ میں کیا تھا؟